अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश्त में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें ताकि आपको तमाम वीडियो अपडेट्स मिलती रहें। पेशे खिदमत है सफरीना, किस्त नंबर 15। इस वक्त रात के 11 हो रहे थे। सिकंदर और सफरीना को बाजार में घूमते हुए काफी देर हो चुकी थी। सफरीना, मुझे भूख लग रही है, कहीं चलकर खाना खाते हैं, सिकंदर ने कहा। जी ठीक है सिकंदर, बताएं कहाँ चलना है, फिर मैं आपके लिए खाना लाती हूँ, सफरीना बोली। भाई अब ये खाना मंगवाने वाला चक्कर छोड़ दो, हम किसी होटल में जाकर खाना खाएंगे। जैसे आपकी मर्जी, सफरीना ने जवाब दिया। एक जगह रुककर सिकंदर ने बाजार की चारों जानिब नजर दौड़ाई और फिर उसे एक होटल नजर आ गया। हम वहाँ खाना खाएंगे सफरीना, सिकंदर ने होटल की जानिब इशारा किया था और फिर वो दोनों होटल की जानिब चल पड़े। ये होटल दारुल हुकूमत का काफी मशहूर और महंगा होटल था। जैसे ही वो दोनों होटल के दाखिली दरवाजे पर पहुंचे तो वहां मौजूद दरबान ने झुककर सलाम किया और दरवाजा खोल दिया। होटल के अंदर काफी रौनक थी। चूंकि ये रात का वक्त था इसलिए अंदर की तमाम मेजें लोगों से भरी हुई थीं। एक कोने से मैनेजर निकलकर उनके जानिब बढ़ आया। मैं अपने होटल में नए मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ, उसने सिकंदर की जानिब हाथ बढ़ाया। मेरा नाम सिकंदर है और ये मेरी बीवी सफरीना है। हम यहाँ खाना खाने के लिए आए हैं, लेकिन मुझे तो कोई जगह खाली नजर नहीं आई है, सिकंदर ने मैनेजर से हाथ मिलाने के बाद कहा। आपको परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है जनाब, आप जैसे खूबसूरत जोड़े के लिए यहाँ बैठना मुनासिब नहीं है। मैं आपके लिए एक शानदार जगह का बंदोबस्त करता हूँ, मैनेजर ने खुशामद भरे अंदाज में कहा। बिल्कुल, हम भी ऐसी ही जगह चाहते हैं। सिकंदर होटल के अंदरूनी माहौल को देख रहा था। उसने मैनेजर की तरफ देखे बगैर कहा था, आए मेरे साथ चलें जनाब। ये कहकर मैनेजर एक जानिब को चल पड़ा। सिकंदर और सफरीना भी उसके साथ साथ जा रहे थे। आप लोगों के साथ सामान वगैरह नहीं है जनाब, मैनेजर बोला। नहीं, हमारे साथ कोई भी सामान नहीं है, जब जरूरत पड़े तो हम ले लेते हैं, सिकंदर ने संजीदगी से जवाब दिया था। सामने एक बड़ा सा पर्दा गिरा हुआ था। मैनेजर ने नजदीक पहुंचकर पर्दे को एक तरफ सिरकाया। ये होटल का टेरेस था। होटल एक पहाड़ी पर बनाया गया था जिसकी एक तरफ जंगलात थे। इस वक्त चांद अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था। मैनेजर ने कुर्सियों को खिसकाकर सिकंदर और सफरीना को पेश की और फिर एक तरफ हाथ बांध कर खड़ा हो गया। आप लोग रात के खाने में क्या खाना पसंद करेंगे जनाब, सिकंदर और सफरीना के बैठ जाने के बाद मैनेजर बोला। आप लोगों का मेन्यू नहीं है, सिकंदर ने सवाल किया। मैं अभी लाता हूँ, ये कहकर मैनेजर दौड़ता हुआ चला गया। वो सिकंदर और सफरीना को खुद ही डील कर रहा था। सफरीना, क्या तुम्हें भूख नहीं लगी है, सिकंदर ने पूछा। भूख तो लगी है सिकंदर, लेकिन क्या करूं, मैं आप लोगों का खाना नहीं खा सकती हूँ, सफरीना ने मायूस होकर कहा। तुम्हें कोशिश करनी चाहिए सफरीना, सिकंदर ने कहा। बल्कि मैं ऐसा करता हूँ कि मैनेजर से कहकर हाफ फ्राई गोश्त मंगवाता हूँ, तुम वो खाकर देखो, शायद तुम्हें पसंद आ जाए, सिकंदर ने मशवरा देते हुए कहा। आप मंगवा लें, मैं चख कर देखती हूँ सिकंदर, सफरीना ने सिकंदर की तायीद की। ये लें सर हमारा मेन्यू, मैनेजर ने मेन्यू सिकंदर को पकड़ाते हुए कहा। सिकंदर ने मेन्यू में से कुछ खाने पसंद किए और मैनेजर को मेन्यू दोबारा पकड़ा दिया। अच्छा एक काम करें कि गोश्त को हाफ फ्राई होना चाहिए, सिकंदर ने कहा। जी ठीक है सर, खाना आपकी पसंद के मुताबिक होगा, ये कहकर मैनेजर मुड़कर चला गया। अब आगे का आपने क्या सोचा है सिकंदर, सफरीना ने दोनों बाजू टेबल पर टिकाते हुए कहा। उसने चेहरा दोनों हाथों के प्याले में पकड़ लिया था। खाना खाकर सोना है और क्या करेंगे सफरीना, सिकंदर बोला। मेरा मतलब था कि आपने मुस्तकबिल का क्या सोचा है सिकंदर, सफरीना ने अपनी बात की वजाहत की। सच कहूँ सफरीना तो तुम्हारा ताश के पत्तों वाला खेल देखकर मेरे दिमाग में कुछ मंसूबे आए हैं। मैं सोच रहा हूँ दुनिया तो घूमनी ही है, लेकिन साथ में कुछ काम भी कर लिया जाए तो कोई मुजाहिका नहीं, सिकंदर ने जवाब दिया। किस तरह का काम करना चाहेंगे आप सिकंदर, काम तो कोई खास नहीं करना है, बस मैं थोड़ा अपने हाथ पैर हिलाना चाहता हूँ सफरीना। मुझे आपकी बात समझ नहीं आ रही है सिकंदर, सफरीना ना समझने वाले लहजे में बोली। समझ जाओगी सफरीना, सब समझ जाओगी, बस थोड़ा इंतजार कर लो मेरी मुंह बोली बीवी, सिकंदर ने शरारती लहजे में कहा। तो सफरीना के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वेटर एक बड़े से तश्त में खाना ले आया था, उसके साथ मैनेजर भी आया था और फिर वेटर ने खाना टेबल पर लगाना शुरू किया। मैनेजर साहब, क्या आप हर मेहमान के साथ ऐसा ही करते हैं,
مطلب کہ ہر ٹیبل پر خود آتے ہیں اور آرڈر لیتے ہیں؟ سکندر نے سوال کیا۔ بالکل بھی نہیں جناب، آپ ہمارے خاص مہمان ہیں، اس لیے میں اپنی نگرانی میں یہ سب کچھ کر رہا ہوں، مینیجر نے جواب دیا۔ شکریہ، لیکن ہم آپ کے خاص مہمان کس وجہ سے ہیں؟ سکندر نے اگلا سوال کیا۔ کیونکہ آپ نیپالی نہیں ہیں، بلکہ آپ ہمارے پڑوسی ملک سے آئے ہیں، تو آپ ہمارے مہمان ہوئے نا جناب، مینیجر نے کہا تو سکندر مطمئن ہو گیا۔ آپ لوگ کھانا کھائیں جناب، یہ کہہ کر مینیجر واپس جانے کے لیے مڑا، لیکن کچھ سوچ کر وہ دوبارہ سکندر کی جانب گھوم گیا۔ آپ لوگوں نے سونے کا کیا سوچا ہے جناب؟ اگر کہیں تو میں آپ لوگوں کے لیے ایک خوبصورت سا کمرہ بک کر دوں جناب، مینیجر بولا۔ ہمارے پاس سونے کی کوئی اور جگہ تو ہے نہیں، اس لیے ہم یہیں سوئیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ ہمارے لیے ایک کمرے کا بندوبست کر لیں، سکندر نے کہا تو مینیجر چلا گیا۔ کھانا شروع کرو سفرینہ، سکندر نے کہا تو سفرینہ نے گوشت کی ایک بوٹی اٹھا کر منہ میں رکھ لی۔ کچھ دیر تو اس نے گوشت کا ذائقہ محسوس کرنے کے لیے بوٹی کو منہ میں ادھر ادھر گھمایا اور پھر وہ چبانے لگ گئی۔ اچھا بنا ہے سکندر، سفرینہ بولی۔ تو پھر جی بھر کے کھاؤ سفرینہ، سکندر نے نوالا بناتے ہوئے کہا، اور پھر وہ دونوں خاموشی سے کھانا کھانے لگ گئے۔ انہیں کھانا ختم کرتے کرتے آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ نزدیک ہی ایک ویٹر کھڑا ہوا تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ کھانا کھانا بند کر دیا گیا ہے تو وہ نزدیک آیا اور برتن اکٹھا کر کے دوبارہ سے تشت میں لگانے لگا۔ سارے برتن اکٹھا کر کے وہ چلا گیا۔ ویٹر کے جانے کے بعد ایک اور ویٹر آ گیا، جس نے اپنے ایک ہاتھ میں شراب کی بوتل اٹھا رکھی تھی اور دوسرے ہاتھ میں 2 گلاس تھے۔ ہم لوگ یہ نہیں پیتے، واپس لے جاؤ ان کو اور مینیجر کو شکریہ کہنا، ویٹر کو بوتل رکھتے دیکھ کر سکندر نے کہا۔ تو ویٹر نے بوتل دوبارہ اٹھا لی اور واپس مڑ گیا۔ تھوڑا باہر جا کر گھوم پھر نہ لی سفرینہ، سکندر نے کرسی سے ٹیک لگاتے ہوئے کہا۔ جیسے آپ کی مرضی سکندر، سفرینہ نے اپنی مرضی سکندر پر چھوڑ دی۔ اٹھو چلتے ہیں، سکندر نے اٹھتے ہوئے کہا تو سفرینہ نے بھی اپنی جگہ چھوڑ دی۔ وہ دونوں چلتے ہوئے ہوٹل کے لان میں پہنچے تو مینیجر ان کے پیچھے دوڑتا ہوا آیا۔ آپ دونوں کہاں چل دیے جناب؟ نزدیک پہنچ کر مینیجر بولا۔ ہم ذرا گھوم پھر لیں مینیجر، پھر واپس آتے ہیں۔ آپ نے کمرہ تو بک کر لیا ہے نا؟ سکندر نے مینیجر سے کہا۔ جی ہاں جناب، میں نے آپ کے لیے ایک کمرہ کھلوا دیا ہے، آپ دونوں تسلی سے گھوم پھر آئیں، مینیجر بولا۔ ملتے ہیں پھر، یہ کہہ کر سکندر آگے بڑھا اور سفرینہ بھی اس کے ساتھ چل دی۔ مینیجر واپس چلا گیا تھا۔ ہوٹل کے بیرونی گیٹ سے نکل کر سکندر اور سفرینہ سڑک کی ایک جانب چل پڑے۔ ان کے چلنے کی رفتار دھیمی تھی۔ دارالحکومت کا موسم اس وقت تک کافی سرد ہو چکا تھا اور لوگ بھی اپنے کمروں میں دبک کر نیند کے مزے لے رہے تھے۔ سڑک پر رش بھی نہ ہونے کے برابر تھا۔ سکندر اور سفرینہ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ دونوں گھومتے ہوئے کتنی دور چلے گئے ہیں۔ ہوش تب آیا جب کسی نے ایک مانوس نام لیا، سفرینہ، کیا تم سفرینہ ہو؟ یہ کوئی انسان تھا جو ان کے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ سفرینہ کا نام لیتا دیکھ کر سکندر بھی حیران ہو گیا۔ کون ہو تم اور تم مجھے کیسے جانتے ہو؟ سفرینہ نے سخت لہجے میں کہا۔ مجھے ہی بھول گئی سفرینہ، میں تمہارا کتنے دنوں سے انتظار کر رہا ہوں، لیکن تمہیں تو میں یاد ہی نہیں۔ وہ آدمی بولا، میں تم سے آخری دفعہ پوچھ رہی ہوں کہ تم کون ہو اور مجھے کیسے جانتے ہو، اس کے بعد تم اگلی سانس نہیں لے سکو گے، سفرینہ صفاق لہجے میں بولی۔ وہ آہستہ آہستہ اپنے اصل چہرے میں آ رہی تھی۔ اس نے اپنی شکل نہیں بدلی تھی، لیکن جس طرح کے تیور اس کے چہرے پر نظر آ رہے تھے، بس چند لمحوں کی بات ہے، یہ انسان اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہوگا۔ میں سمندر کا بادشاہ ہوں سفرینہ، وہ آدمی بولا۔ یہ بات سن کر سفرینہ کو جھٹکا لگا۔ یہ شیطان اعظم تھا، لیکن اس طرح سے سفرینہ کے سامنے آنے کا مقصد سفرینہ کو یہ سمجھ نہیں آیا۔ آپ یہاں کیسے؟ سفرینہ نے نام لیے بغیر کہا۔ بس تم یاد آئی تو میں خود تم سے ملنے آ گیا، شیطان اعظم نے کہا۔ اور ہاں، تمہیں بہت بہت مبارک ہو نوجوان، شیطان اعظم نے سکندر سے کہا تھا۔ کس بات کی مبارکباد دے رہے ہو تم؟ سکندر نے درست بھرے لہجے میں کہا۔ سفرینہ کی مبارکباد دے رہا ہوں تمہیں، ایسی طاقت تمہارے قبضے میں دیکھ کر میں تو حیران ہو گیا، شیطان اعظم بولا۔ اوہ اچھا، شکریہ، سکندر نے مختصر جواب دیا۔ ان دونوں کی باتیں سکندر کے اوپر سے گزر رہی تھیں۔ آپ چلیں، میں تھوڑی دیر میں آ کر آپ سے ملتی ہوں، سفرینہ نے شیطان اعظم سے کہا تھا۔ میں تمہارا انتظار کروں گا سفرینہ، یہ بول کر شیطان اعظم الٹے قدموں موڑا اور چل پڑا۔ سکندر چلیں، ہم کافی دور نکل آئے ہیں اور رات بھی کافی گزر گئی ہے،
सफरीना ने कहा। तुम्हें डर लग रहा है या उस आदमी से मिलने की जल्दी है सफरीना? सिकंदर ने हंसते हुए कहा। सच कहूँ तो मैं उस आदमी से मिलने जाऊंगी, लेकिन इससे पहले आपको होटल पहुंचाना भी जरूरी है और आपसे मिलने की इजाजत लेना भी जरूरी है सिकंदर। सफरीना ने साफ गोई का मुजाहरा किया। और अगर मैं तुम्हें मिलने से मना कर दूं तो? सिकंदर ने शरारती लहजे में कहा। मैं आपकी गुलाम हूँ सिकंदर, और आपका कहा नहीं टाल सकती हूँ। अगर ऐसा करती हूँ तो मुझ पर इब्लीस की लानत पड़ेगी। सफरीना बोली। मजाक कर रहा हूँ यार, जाहिर है तुम्हारी दुनिया का ही कोई तुम्हारा ही रिश्तेदार होगा। मुझे तुम्हारे मिलने से कोई मसला नहीं है, बल्कि तुम ऐसा करो कि मुझे होटल पहुंचा दो और फिर वापस यहाँ आ जाना। सिकंदर बोला। और हाँ, तुम कब तक वापस आओगी ताकि मैं होटल में बता दूं? सिकंदर ने सवाल किया। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने लोगों से मिलकर सुबह को आ जाऊं? सफरीना ने मासूम लहजे में फरमाइश की। हाय, ऐसे बनकर तुम अगर मुझसे मेरी जिंदगी भी मांग लोगी तो मैं तुम्हें वो दे दूं। ये इजाज़त कौन से खेत की मूली है? सिकंदर ने मूडी लहजे में कहा। तो सफरीना खिलखिलाकर हंस पड़ी। चलें, मैं आपको पहुंचा आती हूँ। सफरीना ने सिकंदर की तरफ अपना हाथ बढ़ाते हुए कहा, जिसे सिकंदर ने थाम लिया था। चंद लम्हों बाद वो होटल के करीब अंधेरे में खड़े हुए थे। सिकंदर ने ज्यादा बात नहीं की और सफरीना को छोड़कर खामोशी से होटल के अंदर दाखिल हो गया। एक रोशनी की लहर थी जो तेज रफ्तारी से समंदर की सतह पर तैरती हुई जा रही थी। ये सफरीना थी जिसकी मंजिल शैताने आजम का तख्त था। वो शैताने आजम की सल्तनत में दाखिल हो गई थी, क्योंकि अब उसकी रफ्तार आहिस्ता हो चुकी थी और फिर आहिस्ता होते होते बिल्कुल कम हो गई थी। तख्त के करीब पहुंचकर वो अपनी असल सूरत में आ गई। सामने ही शैताने आजम बैठा हुआ था। सफरीना को सामने देखकर वो उठ खड़ा हुआ। आओ सफरीना, आओ, अब हम खुद ही तुमसे मिलने आए। तुम तो हमें भूल चुकी हो। शैताने आजम ने मुस्कुराते हुए कहा। ये मेरी खुशकिस्मती है कि आपने मुझे याद किया, लेकिन आप जानते तो हैं कि जब कोई ताकत गुलामी में आ जाती है तो वो अपनी मर्जी नहीं कर सकती है। बस इसलिए मैं मजबूर हूँ शैताने आजम। यकीन करें, अब भी मैं अपने आका से इजाज़त लेकर आई हूँ। सफरीना ने जवाब दिया। एक बात कहूँ सफरीना? शैताने आजम ने तख्त पर बैठते हुए कहा। जी कहें। सफरीना भी शैताने आजम के तख्त के साथ पड़ी कुर्सी पर बैठ गई। मैंने तुम्हें इस आदमी के साथ कुछ दिन पहले ही देख लिया था, लेकिन मैंने तुम्हें तंग करना मुनासिब नहीं समझा। लेकिन इतने दिन गुजरने के बाद भी वो आदमी ना सिर्फ जिंदा है बल्कि तुम्हारे साथ है। ये बात मुझे जरा परेशान कर रही थी तो मैं तुमसे मिलने आ गया। शैताने आजम ने कहा। ओह, तो ये बात थी कि जिसके लिए आप मुझसे मिलने आ गए। सफरीना बोली। असल में मेरे पास कोई काम करने को होता नहीं, तो सोचा कि इस आदमी के साथ रहकर थोड़ी दुनिया ही देख लूं, इंसान देख लूं। जब बोर हो गई तो उसे मार दूंगी। बस यही बात है। क्या सच में यही बात है सफरीना? शैताने आजम ने शक भरे लहजे में कहा। बिल्कुल यही बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यही बात है। कुछ दिन पहले तुम किसी झील में उसके साथ नहा रही थी तो मैं नजदीक ही था। जिस तरह तुम उसके साथ हंस हंस कर बात कर रही थी और नहा रही थी, मुझे नहीं लगता कि तुम दुनिया और इंसानों को देख रही हो। सच सच बताओ सफरीना, तुम्हें उस आदमी के साथ मोहब्बत तो नहीं हो गई? शैताने आजम ने वो पूछ लिया था जो उसे नहीं पूछना चाहिए था। आप मजाक कर रहे हैं शैताने आजम? एक चुड़ैल, और चुड़ैल भी वो जिसके दिल में किसी के लिए रहम नहीं, वो किसी इंसान से मोहब्बत करेगी? आपने ये सोच कैसे लिया? हैरत है मुझे। सफरीना ने हंसते हुए कहा था। इब्लीस करे कि ये मजाक ही हो सफरीना, क्योंकि तुम इन इंसानों से सही तरह से वाकिफ नहीं हो सफरीना। ये हम शैतानों के कभी दोस्त नहीं हो सकते और ना ही हम इनके दोस्त हो सकते हैं। तुमने गलती से भी अगर ये आग और तेल का खेल खेला तो सारी जिंदगी पछताओगी। न सिर्फ पछताओगी बल्कि इब्लीस की नजरों में भी गिर जाओगी। याद रखना मेरी बात सफरीना। शैताने आजम ने सफरीना को खबरदार करते हुए कहा था। शैताने आजम, आप बेफिक्र रहें, मैं ऐसा करने का सोच भी नहीं सकती हूँ। मोहब्बत तो दूर, मैं तो किसी पर रहम का भी नहीं सोच सकती। आपने आखिर ये सोच कैसे लिया? सफरीना, मुझे तुम्हारे ये कह कहे फीके लग रहे हैं। तुम चाहे मुझसे छुपाओ, लेकिन मुझे तुम्हारी बातों में सच्चाई नहीं लग रही है। शैताने आजम बोला। और मैं आपको यकीन दिला रही हूँ
کہ میرے اور اس انسان کے درمیان ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کے ساتھ انسان بن کر رہتی ہوں، اس لیے اس کے ساتھ کبھی کبھی مسکرا بھی لیتی ہوں، بس یہی بات ہے اور کچھ بھی نہیں۔ سفرینہ بولی، چلو جیسی تمہاری مرضی، لیکن یاد رکھنا میں نے تمہیں خبردار کر دیا ہے، آگے جو بھی ہوگا اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ میں نے تمہیں اس لیے خبردار کیا تاکہ کل اگر ابلیس مجھ سے سوال کرے گا تو میں انہیں بتا سکوں کہ میں نے تمہیں خبردار کیا تھا۔ بس مجھے یہی کہنا ہے سفرینہ۔ شیطان اعظم نے اپنی بات ختم کر دی تھی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ شیطان اعظم، اور میں آپ کو بالکل بھی شرمندہ نہیں کروں گی، آپ بے فکر رہیں۔ یہ کہہ کر سفرینہ نے اپنی کرسی چھوڑ دی، اور اس سے پہلے کہ کوئی اور بات ہوتی سفرینہ نے بجلی کی صورت اختیار کر لی تھی، اور پھر اس نے سمندر کی سطح چھوڑ کر آسمان کی فضاؤں کی طرف اپنا رخ کر لیا۔ وہ ناک کی سیدھ میں اڑتی جا رہی تھی، لیکن اس کی کوئی منزل نہیں تھی۔ سفرینہ سکندر کو صبح تک آنے کا کہہ آئی تھی، اور صبح ہونے میں ابھی کافی وقت تھا۔ اس کے پاس وقت گزاری کے لیے کوئی کام نہیں تھا، اس لیے وہ بس اڑتی ہی جا رہی تھی۔ وہ زمین کی حدود سے نکل چکی تھی، اور اب آسمان کے کالے اندھیرے میں بے لگام گھوڑی کی طرح اڑتی جا رہی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ وہ بس اڑتی ہی رہے، کائنات ختم ہو جائے لیکن وہ نہ رکے، لیکن ایسا ممکن نہیں تھا، کیونکہ ابھی وہ پہلے آسمان تک نہیں پہنچی تھی کہ آسمان سے آگ کے شعلے نکل کر اس کی جانب آنے لگے۔ نکل جا یہاں سے مردود کی اولاد، ایک غیبی آواز آئی، جسے سن کر سفرینہ ڈر سی گئی، اور پھر اس نے اپنا رخ دوبارہ واپس موڑ لیا۔